طلبा, आज हम हमारा सबक नंबर 2 बहादुर शाह का हाथी पढ़ेंगे। बहादुर शाह का हाथी जो आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र थे, जिसका नाम मौला बख्श था। मौला बख्श इतना ऊंचा हाथी था कि उसके कद के बराबर हाथी नज़र से नहीं गुजरा। जब उस पर अमारी कस दी जाती थी तो वो दिल्ली के किसी भी दरवाजे से नहीं निकल सकता था। अमारी जो हाथी की पीठ पर एक कुर्सी बंधी होती है उसे कहते हैं। वो चारों घुटने टेक कर शहर से बाहर जाता था और इसी तरह अंदर दाखिल होता था। आखिर बहादुर शाह ने लाहौरी दरवाज़े को तुड़वाकर मौला बख्श ही के वास्ते इतना ऊंचा करवाया कि वो महामारी के आसानी से गुज़र जाए। एक अकबर शाह सानी के ज़माने में एक सौदागर मौला बख्श हाथी को लेकर आया था। उसके फीलबान बुखारा के सैयद थे, क्योंकि किसी और शख्स का बादशाह की तरफ पीठ करना भी बेअदबी थी। बहादुर शाह ने फीलबान को महाबत खां का खिताब दिया और जागीर बख्शी। एक रोज़ मौला बख्श मस्ती में आकर बेकाबू हो गया। सैयद साहब को गाफिल पाकर उसने उन्हें सूंड में लपेट लिया, फिर एक टांग अपने पाँव के नीचे और दूसरी उनकी सूंड में पकड़कर उन्हें ज़िंदा चीर डाला। सैयद साहब की बेवा का नन्हा बच्चा 2-1.5 बरस का था। उसको गोद में लेकर आई। बेचारी खाविन के गम में रोती पीटती आई और बच्चे को मौला बख्श के आगे डालकर कहा, ले मुए, इसको भी मार डाल। उस वक्त तक मौला बख्श की मस्ती उतर चुकी थी। उसने उस बच्चे को सूंड में पकड़कर अपनी गर्दन पर बैठा लिया। उस रोज़ से ये बच्चा मौला बख्श के साथ रहता। बच्चे के सामने मौला बख्श ने से जो कहो वो फ़ौरन करता, और जहाँ ये बच्चा मौला बख्श की आँख से ओझल हुआ, मौला बख्श ने दंगा करना शुरू कर दिया। उस बच्चे का नाम रहमत अली था, जो फीलबान सैयद साहब का बेटा था। जब रहमत अली बड़ा हुआ तो उसके हम उम्र बच्चे उसके साथ खेलने को आते। अगर किसी बच्चे ने सैयद साहब से कहा, यार गन्ना नहीं खिलवाते, तो सैयद साहब मौला बख्श से कहते, मौला बख्श हमारे यार को यारी दो। मौला बख्श गन्ना छील कर उस बच्चे को दे देता था। मौला बख्श पर सवारी करने और गन्नों के लालच में तमाम लड़के दिन भर उसी के इर्द गिर्द जमा रहते थे। मौला बख्श अपनी सूंड से बिठाकर उन बच्चों को सवारी भी करवाता। जब चिड़कटा मौला बख्श को रोटी देता तो हर निवाले में एक किनारा रोटी का पानी अपनी बाँछ से निकाल देता और पास में खड़ा हुआ लड़का दौड़कर उस टुकड़े को पकड़ लेता था। हाथी की रोटी 2-3 इंच मोटी होती है। बच्चा उसको ज़ोर करके तोड़ता और मरोड़ता। गर्ज ब1000 दिक्कतें। जब टुकड़ा उसके हाथ आ जाता और बच्चा वो टुकड़ा लेकर भाग जाता, उस वक्त मौला बख्श वो निवाला खाता था। निवाले में से जब तक कोई बच्चा टुकड़ा ना ले लेता, वो रोटी नहीं खाता था। गर्ज के मौला बख्श जो था वो रहमत अली और उसके दोस्तों के साथ इतना ज़्यादा घुल मिल गया था कि उसको दिन भर उन लड़कों के साथ ही रहना पसंद था। मौला बख्श जब अपने गन्ने लाता और बाज़ार में कोई लड़का कहता, मौला बख्श निक्की आओ, तो मौला बख्श फ़ौरन अपना एक पाँव उठा लेता। चिड़कटा हर चंद कहता, बेटा चल, लेकिन क्या मजाल जो ये आगे सरक जाए। जब तक घुटने कि वही लड़का नहीं कहता, मौला बख्श टस से मस नहीं होता। एक रोज़ फीलबान ने बादशाह से अर्ज़ की, हुजूर, मौला बख्श तमाम गन्ने और रातिब जो जानवरों का खाना होता है की रोटियां बांट देता है। पहरे पर हुक्म दे दिया जाए कि कोई लड़का उसके पास ना आने पाए। चुनांचे बादशाह ने हुक्म दे दिया। सुबह को हस्बे मामूल मौला बख्श ने लड़कों का इंतज़ार किया। जब कोई लड़का ना आया तो मौला बख्श ने गन्ने खाए। शाम को रातिब भी ना खाया, पानी भी ना पिया। दूसरा रोज़ गुज़र गया। फीलबान ने हरचंद कहा, बेटा रोटी खा ले, लेकिन मौला बख्श ने कुछ ना खाया। जब तीसरा रोज़ हुआ तो फीलबान को ख्याल हुआ कि तू मर जाएगा अगर ना खाएगा, तो मजबूरन बादशाह के पास गया और अर्ज़ की, हुजूर, मौला बख्श ने 3 रोज़ से कुछ नहीं खाया। ये सुनकर बादशाह ने फरमाया, भाई, मैं भी फ़कीर हूँ और मेरा हाथी भी ऐसा ही है। खुदा ने हमको इस वास्ते दिया कि बाँट कर खाएँ। पहरे पर हुक्म दे दो कि किसी भी लड़के को ना रोका जाए। गर्ज जब लड़के आए तो मौला बख्श ने रातिब और गन्ने बाँट कर खाना शुरू कर दिए। मौला बख्श जब बादशाह के रूबरू आता
تو دونوں گھٹنے ٹیک کر اور سر جھکا کر سلام کرتا تھا۔ اس کی مستک جو اس کی پیشانی تھی اتنی بلند تھی کہ سید صاحب اوپر بیٹھے ہوئے دکھائی نہیں دیتے تھے اور بادشاہ سوار ہوتے تھے تو نہایت ادب سے سرنگوں چلتا تھا۔ اس سبق کے مصنف میر باقر علی دہلوی ہیں۔ تو غرض یہ ہے کہ یہ جو سبق ہے بہادر شاہ کا ہاتھی، اس میں جو سید فیل بان جو تھے جو اس ہاتھی کو لے کر آئے تھے اس کے تمام اوصاف اور خصوصیات کو بتایا ہے۔ اب ہم بات کریں گے مشقی سوالات۔ سب سے پہلے ہے معنی لکھیے۔ عماری، ہاتھی کی پیٹھ پر ایک کرسی باندھی جاتی ہے جس پر آدمی بیٹھتا ہے، اسے عماری کہتے ہیں۔ ماہ، سات، راتب، اس کا معنی ہوتا ہے جانور کا خانہ۔ فیل، ہاتھی کو کہتے ہیں۔ جاگیر، بادشاہ کی طرف سے عطا کی گئی زمین۔ غافل، بے خبر۔ سرنگوں، سر جھکائے ہوئے۔ سوچے اور بتائے۔ سوال نمبر 2، پہلا سوال ہے بہادر شاہ نے لاہوری دروازہ کیوں توڑوایا؟ جواب، بہادر شاہ نے لاہوری دروازہ مولا بخش ہاتھی کے واسطے توڑوایا تھا۔ سوال نمبر 2، مولا بخش کے پاس بچے کیوں آتے تھے؟ جواب نمبر 2، مولا بخش کے پاس بچے کھیلنے اور گنا کھانے آتے تھے۔ سوال نمبر 3، ہاتھی کی روٹی کیسی ہوتی تھی؟ جواب نمبر 3، ہاتھی کی روٹی 2-3 انچ موٹی اور بڑی ہوتی ہے۔ سوال نمبر 4، مولا بخش نے کھانا کیوں بند کر دیا تھا؟ جواب، مولا بخش نے کھانا اس لیے بند کر دیا تھا کیونکہ بادشاہ نے اس کے پاس لڑکوں کے آنے پر روک لگا دی تھی۔ سوال نمبر 5، بادشاہ اور مولا بخش میں کون سی باتیں ملتی جلتی تھی؟ جواب، بادشاہ اور مولا بخش میں بانٹ کر کھانے اور مل جل کر رہنے کی باتیں ملتی جلتی تھیں۔ اس کے بعد ایک خالی جگہوں کو مکمل کریں یا خالی جگہ بھریں۔ پہلا ہے مولا بخش چاروں گھٹنے ٹیک کر باہر جاتا تھا۔ اس کا جواب ہے شہر۔ فیل بان بخارا کے تھے۔ سید، ایک روز مولا بخش مستی میں آ کر ہو گیا بے قابو۔ مولا بخش نے اس بچے کو اپنی گردن پر سے پکڑ کر بیٹھا لیا سونڈ سے۔ سوال نمبر 4 ہے نیچے لکھے ہوئے محاورے سے جملے بنائیں۔ آنکھ سے اوجھل ہونا، اس کا مطلب ہے غائب ہو جانا۔ جملہ ہے رحیم دیکھتے دیکھتے میری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ دوسرا محاورہ ہے ٹس سے مس نہ ہونا، تھوڑا سا بھی نہیں ہلنا۔ جملہ شاکر اپنے کام پر اتنا مصروف تھا کہ وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ محاورہ نمبر 3، نظر بچانا، آنکھ چرانا، نظر انداز کرنا۔ جملہ ہے غلط کام کی وجہ سے واجد نظر بچا رہا تھا۔ سوال نمبر 5، نیچے لکھے ہوئے لفظوں کے متضاد لکھیے۔ بلند، پستی، غافل، بیدار، بے قابو، قابو، سر بلند، سر پست، صبح، شام۔ تو یہ تھے ہمارا سبق نمبر 2 جس کے ہم نے مشقی سوالات بھی دیکھ لیے ہیں۔